Part 13. अमृतसर में दरबार साहब पर हाजिरी देकर जलियांवाला बाग के शहीदों को सलाम करता हुआ और हॉल बाजार की मस्जिदों में तावीज़ लेने वाली सिख ख़वातीन की कतारें देखता हुआ मैं अमृतसर से ट्रेन में बैठकर आगे रवाना हुआ। तय करके गया था कि दिन की गाड़ियों में सफ़र करूंगा ताकि राह के नज़ारे कर सकूं, मगर अमृतसर से हावड़ा मेल शाम 6:15 बजे से पहले नहीं चलती और उस रोज़ वो भी 3 घंटे लेट थी। हावड़ा एक्सप्रेस उसके बाद चलती है और वो 13 घंटे लेट थी। मरता क्या न करता मुझे रात ही की गाड़ी लेना पड़ी, लेकिन आरामदेह बर्थ मिल गई। एक साहब ने आकर पूछा, आप रात सोने के लिए बिस्तर लीजिएगा? लीजिएगा ये अल्फाज सुनकर मुझे हैरत हुई, क्योंकि यहाँ तो अब बिस्तर लोगे, चाय पियोगे, यहाँ आओ वहाँ जाओ, टिकट दिखाओ, कुछ ऐसी ज़बान में गुफ्तगू होती है। मैंने बिस्तर फराहम करने वाले साहब से पूछा, आपका नाम क्या है? अंसारी। गाड़ी अमृतसर से चली तो अंधेरा हो चुका था। मैं थका हुआ था, अपनी बर्थ पर लेट गया, लेकिन नींद कुछ उचाट सी थी। यहाँ तक कि अगले स्टेशन आने शुरू हो गए। ट्रेन रुकती, मुसाफिरों और कुलियों का शोर होता, फिर मुसाफिर डिब्बे में आ जाते और सोने वालों की परवाह किए बगैर जोल जोल से बातें करते। उनके लबो लहजे से साफ मालूम हो गया कि ये जालंधर से चढ़े हैं और ये लुधियाना से। उसके बाद वाले स्टेशनों के मुसाफिरों की गुफ्तगू से फ़ौरन ही पता चल गया कि गाड़ी पंजाब से निकलकर हरियाणा में दाखिल हो गई है। जब गाड़ी सहारनपुर पर रुकी तो मैं शायद गहरी नींद सो रहा था। मुझे एहसास न हुआ कि यूपी का इलाका आ चुका है, लेकिन ट्रेन एक और स्टेशन पर ठहरी और प्लेटफार्म पर किसी की आवाज़ आई, अरे तेरा लमड़ा कहाँ खड़ा है? ये आवाज़ सुनते ही मैं उठ बैठा। हो न हो ये रुड़की का स्टेशन है। मैं लपक कर बाहर निकल आया। सामने बड़े बड़े हरफों में लिखा था रुड़की। मैं खुशी के मारे नंगे पाँव ही प्लेटफार्म पे आ गया। यह भी बड़ी तारीखी सरजमीन थी, इसलिए नहीं कि मैं 59 साल पहले यहाँ पैदा हुआ था, बल्कि इसलिए कि 145 साल पहले हिंदुस्तान की तारीख में भाप का पहला इंजन यहाँ इस शहर रुड़की में चला था। यूँ आमतौर पर कहा जाता है कि इंडियन रेलवेज़ की पहली ट्रेन 16 अप्रैल 1853 को सहपहल 3:35 पर बम्बई के इलाके बोरी बंदर से चलकर थाने तक गई थी। उसमें 14 डिब्बे लगाए गए थे और भाप के 3 इंजन सिंध, सुल्तान और साहिब उसे खींच रहे थे। लेकिन हकीकत यह है कि भाप का पहला इंजन 22 दिसंबर सन 1851 को रुड़की में चलाया गया था। उसके पुलसे भी बर्तानिया से समंदरी जहाज़ों में लाए गए थे और फिर दरियाई बजरों, ऊँटों और बैलगाड़ियों पर लाद कर कलकत्ते से रुड़की पहुंचाए गए थे, जहां इंजीनियरिंग कॉलेज के इंजीनियरों ने वो पुलसे जोड़कर इंजन तैयार किया था और पंजाब के ज़बरदस्त हाकिम टॉमसन के नाम पर उसका नाम टॉमसन रखा था। शायद खुद रुड़की वालों को भी नहीं मालूम कि उस इंजन का बॉयलर अभी तक रुड़की इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी के अजायब घर में रखा हुआ है। वैसे रेलगाड़ी दुनिया में सबसे पहले इंग्लिस्तान में चली थी, ये सन 1825 की बात है। फिर फ्रांस, अमेरिका और यूरोप के दूसरे मुल्कों और मेक्सिको और चिली के बाद सन 1853 में बड़े सगीरे हिंदुस्तान में चली। आज दुनिया में रेलगाड़ियों का दूसरा बड़ा जाल भारत में बिछा हुआ है। आप उसके हर हिस्से पर सफ़र करने की ठान लें तो कुल मिलाकर आपको 62,000 किलोमीटर सफ़र करना होगा। इंडियन रेलवेज़ में 16 लाख मुलाजिम हैं और रोज़ाना 11,000 ट्रेनें चलती हैं, जिन पर हर रोज़ 1 करोड़ मुसाफिर सफ़र करते हैं। अब यूँ सोच लीजिए कि उन्हीं में से एक मैं भी था। रात भर चलकर ट्रेन सुबह तड़के किसी स्टेशन पर ठहरी। बस वही चाय और नाश्ते का वक्त था। मुझे भी चाय पीने की ख्वाहिश थी, लिहाजा प्लेटफार्म पर जो शोर उठा उस रोज़ वो कानों को भला लगा। ये नजीबाबाद का स्टेशन था। बचपन में हम यहीं उतरकर
اور بیل گاڑیوں میں بیٹھ کر جوگی پورا کی زیارت گاہ کو جایا کرتے تھے اور راستے میں وہ قلعہ ضرور دیکھتے تھے جو سلطانہ ڈاکو کا قلعہ کہلاتا تھا۔ میرا اگلا پڑاؤ زیادہ دور نہیں تھا، اور جب فاصلے ہی سے گنبد، مینار، برجیاں اور فصیلیں نظر آنے لگیں تو کسی سے یہ پوچھنے کی ضرورت نہیں پڑی کہ کیا یہ رامپور ہے۔ اچھا سا صاف ستھرا سا ریلوے اسٹیشن تھا۔ مجھے رامپور میں ایک رات گزارنی تھی، لہٰذا قلی سے کہا کہ میرا سامان اٹھا کر اسٹیشن کے قریب والے کسی ہوٹل میں پہنچا دے۔ اس کا قصہ میں آخر میں آپ کو سناؤں گا، ضرور سنیے گا۔ فی الحال تو یہ سنیے کہ رامپور بڑا اپنا اپنا سا شہر لگا۔ لوگ ایسی عمدہ گفتگو کر رہے تھے کہ اب کیا عرض کیجیے۔ اسی اسٹیشن پر میری ملاقات ایک ایسے قلی سے ہوئی کہ نہ ہوتی تو میرا یہ سفر ادھورا رہ جاتا۔ اپنا سامان ہوٹل میں رکھ کر میں اپنی آگے کی نشست محفوظ کرانے دوبارہ اسٹیشن پر گیا، اور کوئی 1.25 گھنٹے قطار میں ٹانگیں دکھانے کے بعد میری ملاقات شہر کے قلی اصغر علی سے ہوئی۔ وہ 55 سال سے رامپور آتے جاتے مسافروں کا مال اسباب ڈھو رہے ہیں۔ اب بہت ضعیف ہو گئے ہیں، لیکن جوانی میں خوب رو رہے ہوں گے۔ ان کی باتیں بڑی دلچسپ تھیں۔ میں نے بتایا کہ نشست تو مل گئی، لیکن قطار میں بہت انتظار کرنا پڑا اور اب تو ٹانگوں میں درد ہو رہا ہے۔ تو قلی اصغر علی بولے، جب میں یہاں بیٹھا تھا تو آپ نے مجھ سے رجوع کیا ہوتا، میں آپ کو ہینڈ بائی ہینڈ کرا کے لا کے دے دیتا۔ وہ کیسے؟ وہ ہمارا اپنا روٹین علیحدہ ہے۔ سنا ہے قلی یہ کام کر دیتے ہیں۔ ہاں جی ہاں، قلی یہ کام کر دیتے ہیں۔ اس کا راز کیا ہے؟ راز جو ہے قلی کا جو راز ہے وہ کچھ نمبر 2 کا ہے۔ یعنی نمبر 2 غرض یہ کہ انہوں نے اس نمبر 2 کا راز مجھے نہیں بتایا۔ شاید میرے سننے والے مجھ سے زیادہ جانتے ہوں۔ اصغر علی سے باتیں ہو رہی تھیں۔ بتا رہے تھے کہ ریاست کا زمانہ اور نواب صاحب کا دور بہت شاندار تھا۔ میں نے پوچھا کہ کبھی آپ کو نواب صاحب سے ملاقات کا موقع ملا تھا؟ لیجیے اس کا قصہ اصغر علی کی زبانی سنیے۔ میں نے خط نواب رامپور کو لکھا تھا کہ باعث عرض می رسانت بصرف نظر کی میائے اثر ذل اللہ فی الارض محی الملت والدین اعلی حضرت بندگان حضور پر نور دام اقبالہم و ملکم والیان ریاست رامپور KCLOB لٹ فرما روائے رامپور باعث عرض می رسانت۔ گزارش عرض یہ ہے کہ میں ایک غریب آدمی ہوں، میرے پاس تعزیہ داری کرنے کے واسطے کوئی پیسہ نہیں ہے۔ میں سرکار سے امید کرتا ہوں کہ میرے اس خط پر غور کیا جائے اور مجھ گناہگار کو، غریب کو کچھ دیا جائے تاکہ میں تعزیہ داری کر سکوں۔ اس کا کیا جواب آیا؟ اس کا جواب مجھے یہ آیا کہ یہ خط جو تھا میرے اور لوگوں نے نواب رامپور کے سامنے پیش کر دیا۔ نواب صاحب اس خط کو سن کر بہت خوش ہوئے۔ اس وقت میں میجر منظور صاحب ان کے سیکرٹری تھے۔ انہوں نے نواب صاحب نے بلا کے کہا کہ اس شخص کو بلا کے لاؤ، لہذا مجھے یہاں کار آئی، کار میں بٹھا کے وہ لے گئے۔ جب میں وہاں پہنچا ہوں تو میں نے جو طریقہ تھا وہ طریقہ اختیار کیا، پیر پکڑے، سلام کیا، جھک کر فرشی سلام کیا۔ اس کے بعد میں مجھ سے پوچھا گیا کہ یہ خط کس سے لکھوایا ہے؟ تو میں کہا سرکار یہ خط میں نے خود لکھا ہے، تم نے لکھا ہے؟ میں نے کہا جی سرکار۔ ان کا ہمارے سامنے لکھو۔ تو میں کہا سرکار آپ سے 20 قدم دور بیٹھ کے لکھ سکتا ہوں، آپ کی دل سے میرا ہاتھ کانپے گا، میں نہیں لکھ سکوں گا۔ ان کو لکھو میرے سامنے۔ تو میرے ساتھ جو وہ خط لکھا تھا وہی خط دوسرا لکھ کے جب دیا تو بہت خوش ہوئے۔ انہوں نے مجھے 50 روپے دیے اور خوش ہونے کے بعد مجھ سے کہا اب تم جا سکتے ہو۔ تو میں نے کہا سرکار ہاتھی پہ بٹھا کے مجھ کو بلوایا گیا تھا تو اب گدھا بھی نہیں نصیب ہے۔ تو سرکار کے حکم سے فوراً اسی کار میں مجھے واپس اسٹیشن پہنچا دیا۔ پھر عزاداری تعزیہ داری ہوئی؟ جی ہاں، پھر میں نے عزاداری تعزیہ داری اس پیسے سے کی۔ تو یہ ہوئی رامپور ریلوے اسٹیشن کے قلی اصغر علی کی باتیں، جنہوں نے ایک مرتبہ میونسپلٹی کا الیکشن بھی لڑا تھا۔ غریب تھے اس لیے ہار گئے، لیکن رامپور میں رات کو سونے کی جنگ جس طرح میں ہارا وہ مجھے ہمیشہ یاد رہے گا۔ وہ رات رامپور کی رات نہ تھی، قیامت کی رات تھی۔ اسی اندھیرے اور اسی اذیت کے عالم میں
میں نے اپنے تاثرات ریکارڈ کر لیے تھے۔ اثر نو سناتا تو شاید وہ تاثیر نہ ہوتی، اس لیے آخر میں آپ کو اپنی وہی ریکارڈنگ سناتا ہوں۔ یہ سنیے، اس کے بعد ہم لکھنؤ چلیں گے، تو سنیے اس رات رامپور میں مجھ پر کیا گزری۔ میرے سفر کی سب سے بھیانک رات اس ہوٹل میں کٹی جو رامپور کے ریلوے اسٹیشن کے سامنے ہے۔ میں نے اسٹیشن پر اتر کر کہیں کولی سے یہ پوچھ لیا کہ اس علاقے میں کوئی اچھا سا ہوٹل ہے۔ اس نے ہاں صاحب، بالکل ریلوے اسٹیشن کے سامنے نہایت اچھا ہوٹل ہے۔ میں نے صاف ستھرا ہے، بہت عمدہ، اچھا ہے، آرام دہ، بہترین ہے۔ چنانچہ میرا سامان کولی نے اٹھایا، آگے آگے وہ، پیچھے پیچھے میں اس ہوٹل میں آ گئے۔ واقعی ریلوے اسٹیشن کے بالکل سامنے تھا۔ میں نے سوچا کہ ریل کا سفر کر رہا ہوں، ریل کے آس پاس کی تمام چیزوں کا جائزہ لے رہا ہوں، ذرا یہ بھی دیکھوں کہ ریل اسٹیشن کے سامنے جو ہوٹل ہوتا ہے اس میں زندگی کیسے گزرتی۔ چنانچہ میں یہاں چلا آیا۔ کتنا بد نصیب تھا میں جب میں نے یہ ہوٹل لے لیا۔ دن بھر تو میں اپنے کام میں مصروف رہا۔ رات کو جب میں سونے کے لیے یہاں آیا، رات کے 11:30 بجے تھے، تو یہ دیکھ کر میں باہر ہی ٹھٹک گیا کہ ہوٹل میں گھوپ اندھیرا تھا، دروازے بند پڑے تھے، اس بڑا سا تالا لگا ہوا تھا، اور یوں لگتا تھا کہ مجھے رات ہوٹل کے باہر کہیں بسر کرنا پڑے گی۔ میں نے دروازہ کھٹکھٹایا۔ خوش نصیبی سے ایک شخص اندر کو جاگ رہا تھا، ہوٹل کا رکھوالا، ملازم چوکیدار۔ اس نے دروازہ کھولا اور کہا، کیا کمرہ لینے آئے ہو؟ میں نے، بھائی لینے نہیں آیا ہوں، صبح لے لیا تھا، اب اس میں سونے آیا ہوں۔ خیر اس نے مجھے اندر آنے دیا۔ اندھیرے میں ایک کالا سا بدن نظر آ رہا تھا اس کا بس۔ میں نے کہا کہ یہاں تو گھوپ اندھیرا ہے کہ نہیں، بجلی گئی ہوئی ہے۔ میں نے کہا میں اوپر اپنے کمرے تک کیسے جاؤں، مجھے کچھ نظر نہیں آ رہا۔ چپ ہو گیا۔ میں نے، کوئی موم بتی، کوئی ٹارچ ہے؟ کہنا نہیں، یہاں کوئی موم بتی نہیں ہے۔ اب میں پریشان حیران، میں نے کہا مینیجر صاحب کہاں ہیں؟ وہ لاپتہ۔ کہیں سے جا کر وہ ایک موم بتی لایا، کوئی آدھے انچ کی، سلگتی ہوئی۔ خیر اس سے یہ تو ہوا کہ میں سیڑھیاں چڑھ کے اپنے کمرے میں پہنچنے میں کامیاب ہو گیا۔ چند لمحوں بعد موم بتی کی زندگی تمام ہوئی، وہ تو وہیں گل ہو گئی۔ اب صورت یہ ہے کہ صبح کے 4 بجے ہوں گے، پتہ نہیں کتنے بجے ہیں، کیونکہ اتنا اندھیرا ہے کہ میں اپنی گھڑی نہیں دیکھ سکتا۔ گھوپ اندھیرا ہے، رات بھر ہوٹل میں بجلی نہیں آئی، اندھیرا ہے، پنکھے بند ہیں، ہاتھ کو ہاتھ نہیں سجھائی دے رہا، اور اوپر سے جو غضب ہو رہا ہے وہ ناقابل بیان ہے۔ ایک تو رامپور کے مچھروں نے پوری شدت سے مجھ پر حملہ کیا ہوا ہے۔ ولایت سے آیا ہوا تازہ نئے ذائقے کا خون ان کے منہ کو شاید ایسا لگا کہ مجھے چوسے ڈال رہے ہیں۔ اور دوسرا جو غضب ہو رہا ہے وہ یہ کہ سامنے کہیں رامپور کے میدانوں میں 2 جلسے ہو رہے ہیں، پتہ نہیں جلسے ہو رہے ہیں کیا ہو رہا ہے۔ ان میں لاؤڈ اسپیکر کھلے ہوئے ہیں اور کوئی شخص ہارمونیم بجا بجا کے گا رہا ہے، تقریر کر رہا ہے، اور خدا جانے کیا کہہ رہا ہے، ایک لفظ اس کا سمجھ میں نہیں آ رہا۔ مسلسل گا رہا ہے، تقریر کر رہا ہے، اور کس کے حق میں اور کس کے خلاف کر رہا ہے، کیا کر رہا ہے، کچھ سمجھ میں نہیں آتا۔ کہیں کہیں وہ کچھ کہتا ہے فلاں کی، اور ایسا لگتا ہے کہ اب مجمع کہے گا جے، لیکن اس مجمع کی آواز نہیں آ رہی ہے، بس صرف یہ آواز آتی ہے کہ فلاں کی۔ اتنی بددعائیں میں نے شاید ہی کسی کو دی ہوں گی جو میں اس شخص کو دے رہا ہوں جو اس وقت، اب صبح کی روشنی ہو چلی ہے، اور وہ سامنے کسی میدان میں لاؤڈ اسپیکر فل والیوم سے کھولے ہوئے، اور حیرت ہے کہ ہوٹل میں تو بجلی نہیں ہے، اس کے یہاں اللہ جانے کیسی بجلی ہے، نہ وہ جا رہی ہے، نہ وہ ناکام ہو رہی ہے، نہ وہ فیل ہو رہی ہے، کچھ ایسا نہیں ہو رہا کہ آواز اس کی ایک دم سے بند ہو جائے۔ ٹھیک ہے مچھروں کا حملہ برداشت کر لیں، لیکن اس آواز کے حملے سے کیسے بچا جائے؟ خدا کرے جلدی سے صبح ہو
اور روشنی نکلے، کچھ ہاتھ کو ہاتھ نظر آئے، کم سے کم گھڑی نظر آئے، اور دروازہ کھلے ہوٹل کا، اور میں یہاں سے نکلوں. رضا علی آبدی، BBC رامپور. بابو جی، سیٹھ جی، ماں جی، غریبوں کی دعائیں ہیں. مالک آپ کی ضرور منوکامنا پوری کرے گا. دے اس کا ہی بھلا اور نہ دے اس کا ہی بھلا، سب کا بھلا، سب کا بھلا. پارٹ 14. دیکھیے مونگ پھلی بیچنے والے بہت سے لوگ بیچ گئے ہوں گے. یہ بھائی صاحب، مونگ پھلی میں کیا خاص خوبی ہے؟ 14 آئٹم کے مسالے کے ساتھ میں مونگ پھلی ہاتھ میں کھلائیں گے. بیٹھے بیٹھے سیٹ پر آپ لوگ ٹائم پاس کرو. دانا دانا سے بھری مونگ پھلی کھلائیں گے صاحب، بالکل کراری بھری ہوگی. یہاں صاحب مونگ پھلی ہے. یہ آوازیں سنی آپ نے؟ کوئٹے سے کلکتے تک 1000 میل سے زیادہ کے سفر میں ہر چیز بدلی، مگر یہ چائے چائے کی آواز نہیں بدلی. ہاں، ہر پڑاؤ پر چائے کی صدا میں مقامی بولی کا رنگ شامل ہوتا گیا. ہر اسٹیشن پر چائے بیچنے والوں کی آوازوں میں ان کی تہذیب اور ان کا تمدن گھلا ہوا محسوس ہوا. اور آخر میں جس نتیجے پہ پہنچا اس کی تصدیق کے لیے مجھے دور حاضر کے اردو کے ایک بہت بڑے افسانہ نگار کے پاس لکھنؤ جانا پڑا. رام لال خیر سے 74 برس کے ہیں. اب تو لکھنؤ میں رہتے ہیں، لیکن 15 سال کی عمر میں وہ لاہور کے قریب مغل پورہ کے لوکو ورک شاپ میں اپرینٹس بھرتی ہوئے، اور انہوں نے زندگی کے 43 برس ریلوے کی ملازمت میں گزارے. آج بھی بڑے اطمینان سے بتاتے ہیں کہ انہوں نے کیسے خراد چلانی سیکھی اور کس استاد سے ریتی چلانے کی تربیت پائی. رام لال صاحب کی یہ باتیں تو ذرا دیر بعد، لیکن ان کے طویل تجربے کی بنا پر میں نے ان سے پہلے یہ پوچھا کہ کیا یہ صحیح ہے کہ ہر ریلوے اسٹیشن پر چائے چائے کی آواز جدا اور مختلف ہوتی ہے، اور کیا یہ درست ہے کہ ہر اسٹیشن چائے والے کے لب و لہجے سے پہچانا جاتا ہے. کہنے لگے کہ میں تو سمجھے کہ آنکھیں بند کر کے جب ریل میں ڈبے میں سویا ہوتا تھا، لیٹا ہوتا تھا، تو مجھے معلوم ہو جاتا تھا کہ یہ کس اسٹیشن کی چائے ہے. فیض آباد کی ہے، بارہ بنکے کی ہے، جرودولی کی ہے، یا بریلی کی ہے. اور یہ تو آوازیں چائے والوں کی تھیں. جب اسٹیشن میں گاڑی داخل ہوتی تھی تو میں لیٹے لیٹے اندازہ لگا لیتا تھا کہ یہ گاڑی اب جو دھڑ دھڑ کرتی جا رہی ہے، یہ آواز بریلی کے یارڈ کی ہے، یہ شاہجہان پور کی ہے، یہ مراد آباد کی ہے. اور پھر باہر سے کلیوں کی آوازیں آتی تھیں، لوگوں کی آوازیں آتی. اس سے مجھے پورا اندازہ ہو جاتا تھا، اور میں بڑے مزے سے، بڑے اطمینان سے اٹھتا تھا، اس اسٹیشن میں اتر جاتا تھا جہاں مجھے اترنا ہوتا تھا. رام لال صاحب جیسا اچھا افسانہ لکھتے ہیں، اتنی ہی بھلی باتیں بھی کرتے ہیں. اب ضعیف بھی ہیں اور کمزور بھی، مگر اس روز مجھ سے ملنے کے لیے آئے اور دیر تک اپنی، ریلوے کی اور اپنے افسانوں کی باتیں کرتے رہے. میں نے کہا کہ خود اپنی ریلوے کی ملازمت کا افسانہ سنائیے. ریل کی دنیا اور ریل سے باہر کی دنیا کو آپ نے کیسا پایا؟ ریل کے پیچھے بھی ایک دنیا آباد ہے کہ ریل کون بناتا ہے، اور اس میں لاکھوں لوگ کام کر رہے ہیں اس دنیا میں. اتفاق سے مجھے 5 سال تک اس دنیا کو دیکھنے کا موقع ملا جب میں لاہور کے پاس مغل پورہ کی ریلوے ورک شاپ میں بطور اپرینٹس بھرتی ہوا. تو وہاں میں نے، میری ورک شاپ جو تھی جہاں میں کام کرتا تھا، لوکو ورک شاپ، 24,000 مزدور کام کرتے تھے، اور اس زمانے میں انگریز کی حکومت تھی. اس کے متصل ایک اور ورک شاپ تھی بہت بڑی، وہ کیریج شاپ کہلاتی تھی، جہاں پر مال گاڑی کے یا سواری گاڑی کے ڈبے بنتے تھے. لوکو میں تو انجن ہی بنتے تھے. اور ان مزدوروں کو میں نے چھٹی کے وقت، صبح کے وقت، شام کے وقت آتے جاتے لاکھوں کی تعداد میں دیکھا. سائیکلوں کے انبار دیکھے شیڈوں میں رکھے ہوئے. اسپیشل گاڑیاں چلتی تھیں جس میں وہ لوگ بیٹھ کر ورک شاپ میں آیا کرتے تھے لاہور سے. اور میں لاہور شہر میں رہتا تھا، لاہور سے ہی سائیکل بھی آیا کرتا تھا. تو میں نے اس دنیا کو جو دیکھا تو اس کے پیچھے آپ تصور نہیں کر سکتے. جو لوگ ریل گاڑی میں خالی سفر کرتے ہیں انہیں نہیں معلوم کہ انجن کا پہیہ کتنا بھاری ہوتا ہے. اس پہیے کو اٹھانے کے لیے، اس انجن کے پہیے کو بنانے کے لیے، انجن کے ساتھ جوڑنے کے لیے، انجن کا سارا ڈھانچہ تیار کرنے کے لیے کتنی دقت ہوتی ہے، کتنی کرینیں کام کرتی ہیں، کتنے آدمی مر جاتے ہیں، کتنے آدمی کٹ جاتے ہیں، کتنے بڑے بڑے حادثے ہوتے ہیں. یہ سب میں نے دیکھے ہیں. اور مجھے اس زمانے میں وہ سارے، وہ مہربان آنکھیں یاد آ رہی ہیں، وہ مشفق چہرے یاد آ رہے ہیں جنہوں نے مجھے خراج مشین چلانا سکھایا،
जिन्होंने मुझे रेती चलाना सिखाया, काम करना सिखाया। कोई हमारे उस्ताद पीरा दत्ता थे, कोई उस्ताद हमारे अल्लाह दत्ता थे, कोई गुलाम रसूल थे, कोई नानक सिंह थे, कोई हीरा लाल थे। वो सब मुझे याद आते हैं। और ये बात समझिए कि कितने ज़माने, अब मैं 74वें साल में हूँ। ये 15 साल से लेकर 43 साल का ज़माना है जो गुजर गया है पलक झपकते ही। लेकिन वो दुनिया मैं भूल नहीं सकता, उस दुनिया की अहमियत को भी मैं भूल नहीं सकता। उसकी अहमियत यकीनन है। यही बात चल रही थी और रामलाल साहब कह रहे थे कि देखा जाए तो जो कुछ रेल से बाहर की दुनिया में हो रहा है वही अंदर भी होता है। मैं एक वाक़या सुनाऊँ, एहतशाम साहब का वाक़या सुनाऊँ। सईद एहतशाम साहब ने बताया मुझे कि वो दिल्ली जा रहे थे और गाज़ियाबाद से पहले भोर में जब गाड़ी गुजरी तो एक लड़का अंदर आया और उसने चाकू दिखाया कि आपकी जेब में जो कुछ है निकालो। तो एहतशाम साहब ने कहा कि मुझे लड़का चोर नहीं मालूम हुआ। तो मैंने उसको बुलाया, बेटा बैठो यहाँ, तुम्हें ज़रूरत क्या है, तुम क्या करते हो, मैं तुम्हें पैसे दे देता हूँ, जितने पैसों की ज़रूरत है मैं दे देता हूँ। उसने कहा मैं स्टूडेंट हूँ। तो उसको मैंने पैसे दिए तो उसने पैसे फिर लेने से इनकार कर दिया और शर्मिंदा हुआ। तो ये शाम साहब की ज़िंदगी के एक वाक़या जो उन्होंने मुझे बताया। तो बहरहाल चोर उचक्के भी आते हैं, डाकू भी आते हैं, मार भी डालते हैं, नीचे भी फेंक देते हैं। ये सब ज़िंदगी में वही जो कुछ गाड़ी के बाहर हो रहा है ज़िंदगी में तो रेल में भी होता है। अब उनसे रेलवे के मुलाजमों और मेहनतकशों की बातें होने लगीं। मैंने कहा कि रामलाल साहब, मुझे आपके ज़माने के उन इंजन ड्राइवरों और फायरमैनों का बहुत ख्याल आता है जो बर्रे सग़ीर की तपती हुई गर्मियों में दिन दिन भर कोयले और भाप के इंजन चलाया करते थे और सारी उम्र इंजन की भट्टी के आगे गुजार देते थे। रामलाल साहब बताने लगे, मैंने देखा है ड्राइवरों को भी और उनके साथ जो दो असिस्टेंट काम करते हैं उनको फायरमैन कहते हैं, उनको भी मैंने उनके साथ मैंने इंजन पर ट्रैवल किया है। और मैंने देखा कि कैसे कोयला झोंकते हैं, कैसे कोयले की गर्द उड़ती है, उनके चेहरे काले हो जाते हैं, कपड़े काले हो जाते हैं और घर जाकर कैसे मल मल कर अपने आप को धोते होंगे, फिर भी पूरी तरह से साफ़ नहीं होते होंगे। और फिर उस ज़माने में जो अंग्रेज़ों का ज़माना था, मुझे मेरे उस्ताद बताया करते थे कि जब बहुत बड़ी एक स्ट्राइक हुई थी रेलवे की, मज़दूरों की बहुत बड़ी हड़ताल थी जिसके लीडर कॉमरेड इब्राहिम और कॉमरेड मिलर थे। अंग्रेज़ ड्राइवर था, वो लीडर बन गया था। तो उन्होंने हड़ताल कराई तो उन्होंने अंग्रेज़ ड्राइवरों को हिंदुस्तानी फायरमैन ने पकड़ पकड़ कर उसी भट्टी में झोंक दिया, इंजन की भट्टी। कितने अंग्रेज़ इस तरह से मारे गए। मतलब इसका तस्वर आप यूँ भी कर सकते हैं कि सन 57 के गदर में क्या कुछ हुआ। तो वो इस तरह से स्ट्राइक के ज़माने में भी ये गदर हुआ और कितने लोगों की नौकरियां चली गई, कितने लोगों को सज़ाएं मिली। तो वो भी मुझे सारी बातें ये भट्टी के हवाले से मुझे याद आ गई। मैंने रामलाल साहब से कहा कि मुझे रह रह कर रेलवे के कुलियों का ख्याल आता है। ये बड़ी ही मजलूम मखलूक है। आज तक मनोबोझ सरों पर लाद कर चलती है और उसकी थोड़ी सी उजरत पाती है। उसमें मेहनत कम और बेगाल ज़्यादा है। इस पर रामलाल साहब को अपनी लिखी हुई वो कहानी याद आ गई जिसका उन्वान है तसादुम। कहने लगे, यकीन कीजिए कि वो कहानी रेलवे के आम हादसे के बारे में नहीं थी, बल्कि उन कुलियों के बारे में थी जिनसे लाशें ढोने की बेगार ली जाती थी हादसे के बाद। उनकी बदलती हुई जहनीत के बारे में कहानी थी कि शुरू में तो हॉरर सा, एक दहशत सी उनकी फैल जाती है उनके अंदर कि लाशें पड़ी हैं, यहाँ सर पड़े हैं, वो बाजू पड़े हैं, वहाँ धड़ पड़ा हुआ है, कुचले हुए हैं, पहचाने नहीं जाते चेहरे। और पुलिस उनको पकड़ कर ले आती कि उठाओ लाशें, उठाओ ढो। और ये कुली वो बताई हुई बात है मेरी, जो कहानी मुझे कहाँ से मिली। उनका हम लोग अपनी वर्दी उतार देते थे, हम अपने बैज उतार देते थे कि हम बेगार में पकड़े ना जाएं, और पकड़े गए तो हमें ये सब फेस करना पड़ता था। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता कैसे हम अपने आप को एडजस्ट करते थे उस माहौल में। और मेरी कहानी के अंदर वो एडजस्टमेंट यूँ आती है कि बाद में वही कुली, वही सहमे हुए लोग लाशों से बात करते हैं, अरे मौलवी साहब यहाँ कहाँ फंस गए तुम, अरे तुम्हारा खाली सर ही पड़ा हुआ है, लो। सर उठाया, उन्होंने एक सूटेड बूटेड आदमी के धड़ के साथ लगा दिया। कहने वाह मौलवी साहब, ज़िंदगी में तो कभी तुमने सूट पहने नहीं होगा, अब क्या शानदार लग रहे हो। तो वो सब जहनीत बदल जाती है, आदमी उस माहौल के साथ एडजस्ट कर लेता है। दूसरे आदमी को जो सुनेगा, जो देखेगा, वो तो ये समझे कि तो पत्थर दिल इंसान है, लेकिन पत्थर दिल नहीं है। उन्होंने एडजस्ट किया है माहौल के साथ, ये उनकी मजबूरी है।
रामलाल साहब से बातें हो रही थीं और लखनऊ के झरोकों से मुझे कभी मस्जिदों, इमाम बाड़ों और महलों के बुर्ज, मीनार और गुंबद नज़र आते थे और कभी अंग्रेज़ों की रेजिडेंसी के बरतानवी सुतून, बरामदे और राहदारियाँ दिखाई देती थीं। मगर इन सारे मंजरों में जो मंजर सबसे नुमाया था वो लखनऊ के रेलवे स्टेशन की इमारत का था। सरकारी इंग्लिशिया के किसी बाज़ौक़ अफसर ने ये इमारत अवध के फरमा रवाओं की रिवायत के मुताबिक बनवाई थी। वैसे ही गुंबद, वैसे ही मीनार, वैसी ही फसीलें और वैसे ही बुर्ज। मुझे याद है मेरी नौउम्री में मेरी रेलगाड़ी इस स्टेशन में दाखिल हुई थी तो मुझे महसूस हुआ था कि किसी महल में दाखिल हो गई है। मुझे याद है कि स्टेशन से निकलकर और गुलाब की खुशबू में बसी खुटियाँ यानी रेवड़ियाँ खरीद कर हम लोग तांगों में सवार हुए थे और हमारे तांगे केवड़े की खुशबू में बसी हुई सड़कों पर चले थे। लेकिन अब जो उस रोज़ मैं रामपुर से चलकर लखनऊ पहुंचा तो हर तरफ स्कूटर, 3 व्हीलर और टेम्पो खड़े थे। तांगे का कहीं दूर दूर तक नामो निशान भी न था। बड़ी तलाश के बाद 2 तांगे वाले मिले। ज़रा तसव्वुर कीजिए, शहर लखनऊ के 2 बूढ़े तांगे वाले। आइए उनसे बातें करें, उनकी बातें सुनें और सबसे बढ़कर लखनऊ का लबो लहजा सुनें और उस अदब और तहजीब के ये जो बचे खुचे आसार रह गए हैं इनसे लुत्फ़ उठाएं। पहले मक्का मुख्तार अहमद साहब मिले, जिन्हें लोग मक्का साहब कहते हैं। वो तो आज भी तांगा चलाते हैं। मैंने पूछा कि आपको कितना अरसा हो गया तांगा चलाते हुए? 60 बरस हो गए कम से कम। अब बाकी तांगे तो ख़त्म हो गए, आपका तांगा अभी तक कैसे चल रहा है? चल रहा है। हम खर्चा कम है हमारा और जो होता है तो अपने कमा के रखे रहते हैं। खूब घोड़े को खिलाते हैं, अच्छा से तांगे को सजाए रखते हैं। फिर उसके अलावा हमारा तांगा कंपटीशन भी जाता है, फर्स्ट इनाम लाते हैं, दौड़ में भी लाते हैं, खूबसूरती का भी इनाम लेते हैं। लेकिन आप तांगा चला के इतना कमा लेते हैं कि घोड़े की ग़िज़ा वगैरह का ख्याल रख सकते हैं? हाँ, बिल्कुल। मगर आप कहते हैं कि अब लोग तांगे में बैठते नहीं, क्यों? भाई पब्लिक नहीं है, वो ऑटो टेम्पो चलता है, उसके आगे कौन बैठेगा। जब आपने चलाना शुरू किया तांगा कितना सिन था आपका उस वक्त? हम 15-16 साल की उम्र से तांगा चलाने लगे थे। वो पुराना लखनऊ का ज़माना याद है अब? जी हाँ। कैसे मुसाफिर होते थे, कैसे बर्ताव होता था उनका और आपका? अच्छे होते थे। रात में 12 बजे 1 बजे रात तक चौक में खड़े रहते थे। नाचने गाने वालों के पास लोग गाना वगैरह, मुजरा वगैरह सुनने के लिए जाया करते थे। अब उस चौक का क्या हाल है? बहुत बढ़िया। अब कोई नए नाचने गाने वाली हैं, सब दुकानें हो गई। मगर शहर लखनऊ हमारे ज़माने में तो बड़ा खूबसूरत और बड़ा पुरसुकून और शानदार शहर हुआ करता था। अब इसका हाल देखकर आपके दिल पे क्या गुजरती है? बहुत बुरा गुजरता है कि लखनऊ जैसे पहले था इस तरह का अब नहीं रह गया। अदब नहीं रह गए, न कोई बातचीत करने का ढंग किसी को है, न कुछ है। जैसे पाया उसी तरह से बोल दिया है। ये भी कोई बातचीत हुई, अबे हट, अबे यहाँ आओ तांगे वाले। और पहले के ज़माने के थे, अजी तांगा रोकिए, हमको कहीं चलना है, हमको पहुँचा दीजिए। अब तो इस तरह का है कि कोई समझने नहीं आते कि कैसे हैं लोग, कैसे नहीं। ये नहीं जानते लखनऊ क्या चीज़ था और क्या चीज़ बनाया, उसको हम बिगाड़ करके रख रहे हैं। ये तो थे लखनऊ के तांगाबान मक्का साहब, जिन्होंने सत्यजीत रे की फिल्म शतरंज के खिलाड़ी में भी तांगा चलाया था और आज तक बड़े फ़ख्र से बताते हैं कि रे साहब ने उन्हें 10 रुपए दिए थे। और ये हैं लखनऊ के हैदर हुसैन साहब, जिन्होंने तंग आकर तांगा चलाना छोड़ दिया है। और जिस रोज़ मैं वहाँ पहुँचा 80 साल और 3 महीने की उम्र में वो साइकिल रिक्शा घसीट रहे थे। मैंने हैदर हुसैन साहब से पूछा कि आपने तांगा छोड़कर रिक्शा चलाने का फ़ैसला क्यों किया? रिक्शा चलाने का यूँ फैसला किया कि अब देखा हमने कि दिन पे दिन ये सब विक्रम बढ़ते चले जा रहे हैं। टांगे में सवारियाँ बैठना पसंद नहीं कर रही हैं। जब देख लिया हमने कि हम ना घोड़े को सही खाने को मिलता है, अब रात में सोते हैं तो सुबह जब सोते हैं तो सुबह जब उठते हैं तो यही खून आधा, इसी में आधा 1 तोला खून घट जाता है कि मजदूरी होगी न होगी, कैसे खिलाएंगे घोड़े को, इसी फिक्रों में क्या देंगे घर। ने कहा हटाओ,
لیکن اس عمر میں رکشہ چلانے کا فیصلہ آپ نے کیسے کر لیا؟ اس میں تو بڑی مشقت ہوتی ہے۔ مشقت ضرور ہوتی ہے، لیکن ابھی ہمارے تھوڑا بہت اتنا ہے کرنٹ، اتنی طاقت ہے کہ ہم 30-40 روپے ابھی بھی کما لیتے ہیں، سمجھ گئے آپ؟ اچھا، اب آپ کا کیا منصوبہ ہے؟ کب تک آپ اور رکشہ چلائیں گے؟ یہ منصوبہ ہمارا جب تلک ہے، یہ آپ سمجھ لیجئے کہ جب تلک ہمارے کچھ طاقت ہے اور کر رہے ہیں تو کر رہے ہیں، اور جب ٹھپ ہو جائیں گے تو ایک دم ہی ٹھپ ہو جائیں گے۔ Part 15. آئیے ریل گاڑی میں بیٹھیں اور کوئٹے سے کلکتے تک چلیں۔ اب میرا سفر خاتمے کے قریب ہے، تو مجھے یاد آ رہا ہے کہ ہندوستان پہنچ کر میری ملاقات ریلوے کے ایک بہت بڑے افسر سے ہوئی، جو ریلوے حکام کے ایک طویل اجلاس میں شرکت کر کے آ رہے تھے اور بتا رہے تھے کہ میٹنگ میں بڑا مسئلہ یہ زیر غور تھا کہ گاؤں دیہات کے لوگ جگہ جگہ ریل کی پٹریوں کو بیت الخلاء کے طور پر استعمال کرتے ہیں اور ریلوے لائنوں کے گرد اتنی غلاظت ہو جاتی ہے کہ دیکھ بھال اور مرمت کرنے والا عملہ وہاں نہیں جا سکتا۔ چنانچہ غور اس بات پہ ہو رہا تھا کہ اس کا کیا حل نکالا جائے۔ میں نے بےتاب ہو کے پوچھا، پھر کوئی حل نکلا؟ کہنے لگے کہ ہاں، طے یہ پایا ہے کہ جہاں جہاں یہ مسئلہ ہے، ریلوے لائنوں کے قریب چند انچ اونچی منڈیریں سی بنوا دی جائیں۔ لوگوں کو اگر بیٹھنے کے لیے ذرا اونچی جگہ ہی درکار ہے تو وہ صبح صبح اس منڈیر پہ بیٹھ جایا کریں گے۔ ذرا سوچئے کہ جس ملک میں 62,000 کلومیٹر لمبی ریلوے لائنیں بچھی ہوں، جن پر ہر روز 11,000 گاڑیاں چلتی ہوں، اس ملک کے ریلوے حکام کو اس سوال پر سر کھپانا پڑا کہ گاؤں دیہات والوں کو کیسے سمجھایا جائے کہ ریل کی پٹریوں کو بیت الخلاء تصور نہ کریں۔ ویسے اس پہ یاد آیا کہ برصغیر میں پہلی مسافر ریل گاڑی 16 اپریل 1853 کو بمبئی سے تھانے تک چلی تھی، اور تصور کیجئے کہ اس زمانے کی ریل گاڑیوں میں بیت الخلاء نہیں ہوتے تھے۔ سر رضا علی نے اپنی سوانح نامہ اعمال میں لکھا ہے کہ ریلوے والے انسان کو شاید فرشتہ سمجھ بیٹھے تھے۔ اوپر سے یہ کہ اس زمانے میں ریل کے دروازے باہر کو کھلتے تھے اور مجبور مسافروں پر خدا جانے کیا گزرتی ہوگی کہ وہ چلتی گاڑی سے گر جاتے ہوں گے، لہٰذا ٹرین کے دروازوں میں تالے ڈال دیے جاتے تھے اور یہ تالے صرف اسٹیشنوں پر کھولے جاتے تھے۔ بیچارے مسافر دروازہ کھلتے ہی ٹین کی ان عمارتوں کی طرف دوڑتے ہوں گے جو آج تک بلا شبہ ہر اسٹیشن پر موجود ہیں اور جن پر لکھا ہوا ہے بیت الخلاء زنانہ اور مردانہ۔ یہ الگ بات ہے کہ اب کوئی ان کے اندر قدم بھی نہیں رکھتا۔ پرانے زمانے کے تیسرے درجے کے ڈبوں میں کرسیاں اور بینچیں نہیں ہوتی تھیں، مسافر فرش پہ بیٹھا کرتے تھے اور وہیں انگیٹھیاں جلا کر روٹی بھی پکا لیا کرتے تھے۔ جب چلتی گاڑیوں میں آگ بھڑکی تو اس کی ممانعت کر دی گئی۔ میں نے سوچا کہ کسی بزرگ سے پرانی ریل گاڑیوں کا حال سنا جائے۔ کیسا عجیب اتفاق ہوا کہ راہ میں بنارس آ گیا۔ جرنیلی سڑک سننے والوں کو یاد ہوگا، اردو کے عظیم ڈرامہ نگار آغا حشر کاشمیری مرحوم کا گھر بنارس ہی میں ہے، جس میں ان کے بھتیجے آغا جمیل احمد شاہ کاشمیری رہتے ہیں۔ اب بہت ضعیف ہو گئے ہیں۔ میں ان کی خدمت میں حاضر ہوا، پوچھا کہ اپنی یادداشت کے جھروکوں میں جھانکیے اور سوچ کے بتائیے کہ آپ کے بچپن میں ریل گاڑیاں کیسی ہوتی تھیں۔ اس زمانے میں جو ریل کے ڈبے تھے اس کا فرش جو ہوتا تھا انٹر کلاس کا، وہ معلوم یہ ہوتا تھا جیسے کہ گھر کا فرش ہے، وہ اس میں اندر باقاعدہ سیمنٹڈ ہوتا تھا، ایک بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ انجن جو تھے وہ کوئلے اور پانی سے چلتے تھے، تو لہٰذا ہمیشہ لوگ کہتے تھے کہ صاحب کھڑکی سے دور رہیے، اس لیے کہ کہیں اس کے ذرات جو ہیں کوئلے کے
وہ آنکھ میں نہ چلے جائیں. اور یہ بھی احتیاط برتی جاتی تھی کہ دروازہ اس زمانے میں ڈبوں کا باہر کھلتا تھا، تو لہٰذا یہ تھا کہ وہاں دروازے کے پاس نہ کھڑا ہوا جائے، نہیں تو آدمی جھٹکے سے کہیں باہر نہ چلا جائے. یہ اس زمانے میں تو ریلوے لائن کی اچھا رفتار تیزگام نہیں، وہ یہ تھا کہ اس کی رفتار تھی پیسنجر کی الگ اور ایکسپریس کی الگ اور میل کی الگ. اس زمانے میں پنجاب میل جو تھا وہ سب سے زیادہ تیزگام تھا. اب میں نے آغا جمیل احمد شاہ صاحب سے پوچھا کہ اس زمانے میں سفر کی کیسی تیاریاں ہوتی تھیں، لوگ کس اہتمام سے سفر کرتے تھے، ساتھ میں کیا کیا لے کے چلتے تھے؟ اس کے لیے تو صاحب عجیب و غریب، یعنی جو سفر ہوتا تھا اس میں پہلی چیز تو یہ ہے کہ پانی کا ساتھ رہنا بہت ضروری ہے. لہذا اس کے لیے وہ شاید میرے پاس ہو ایک کاٹ کی ایک وہ ہوتی تھی، یعنی کیا کہا جائے اسے، اور اس کے اندر وہ سراہی فٹ ہوتی تھی اور وہ ہینڈل اٹھا کر کے، اور وہ جو ڈھانچہ ہوتا تھا وہ کاٹ کا ہوتا تھا. تو یہ تو سراہی، ایسی سراہی جس کے اندر کے 4-5 گلاس پانی محفوظ ہو. اس کے بعد ناشتے دان ضروری، اور اگر بہت شوقین مزاج ہوئے تو پاندان کا رہنا بھی نہایت ضروری تھا، تاکہ وہ بیٹھ کر کے پاندان اور یا پان کا ڈبہ جس میں پان بنے ہوئے ہوتے تھے، 2 چیزیں. اور اس کے علاوہ کھانے کی چیزوں میں اسٹیشن کے اوپر اتر کر کے لوگ کھانے کے عادی نہیں تھے، بلکہ اپنا ہی کھانا کھاتے تھے، تاکہ یہ ہے کہ اولاً تو چھوت چھات، اور دوسری بات یہ ہے کہ اس زمانے میں خالص گھی کی چیزیں کہاں ملتی تھیں اسٹیشن پہ. آغا صاحب کو اپنے بچپن کا وہ زمانہ یاد آ گیا جب راجوں، مہاراجوں، نوابوں، گورنروں اور وائسرائے کی خصوصی ریل گاڑیاں آ کر بنارس کے اسٹیشن پر لگا کرتی تھیں. اس روز سنانے لگے کہ وائسرائے کی اسپیشل بنارس پہنچی تو کیا منظر تھا. وائسرائے کی اسپیشل ٹرین جو گزرتی تھی یا آتی تھی تو اس کو لوگ دیکھنے جایا کرتے تھے. لارڈ ارون یہاں کے اوپر آئے. ہم لوگوں کا بہت ہی ابتدائی دور تھا. کارمائیکل لائبریری پہ ہم لوگوں نے کھڑے ہو کر کے لارڈ ارون کی زیارت کی تھی. اس زمانے میں فاروق صاحب یہاں کوتوالے شہر تھے، اور وہ گھوڑے پہ سوار ہو کر کے ادھر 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 وہ جنامن چکر کاٹ رہے تھے. اور یہ فاروق صاحب وہ شخص ہیں جن کے صاحبزادے تھے بریگیڈیئر عثمان، ان کے والد یہاں کے اوپر کوتوالے شہر تھے. تو ہم لوگ لے جائے گئے اسٹیشن، اور ہم لوگوں کو وہ اسپیشل ٹرین دکھائی گئی، انتہائی سفید، بالکل آئیوری کلر جسے کہا جا سکتا ہے، سمجھ گیا. وہ ٹرین دیکھی، معلوم یہ ہوا کہ اس میں تمام چیزیں موجود ہیں، کھانا بھی پکتا ہے، نہاتے بھی ہیں لوگ، سمجھ گیا، چائے بھی چلتی ہے. غرض یہ کہ جتنی چیزیں آسائش حیات کے لیے ہونی چاہیے وہ سب وہاں موجود ہے اس ٹرین میں. یہ تھے آغا جمیل احمد شاہ کاشمیری. جس روز میں بنارس پہنچا، گنگا کے کنارے دور سے نظر آنے والے اورنگزیب کی مسجد کے مینار پرانے ہو کر گر چکے تھے، اور شہر میں اس مسجد کے گرد سخت پہرا تھا جس کے بارے میں خیال ہے کہ اورنگزیب نے مندر گرا کر اس کے کھنڈر کے اوپر بنوائی تھی. کشیدگی کے اثرات پورے شہر میں تھے، جن سے میرا سائیکل رکشہ والا محمد اقبال بھی محفوظ نہ تھا. میں اس کی رکشہ پر بیٹھ کر ریلوے اسٹیشن سے ہوٹل تک گیا تھا، اور ہوٹل کے گیٹ پر اس سے کہا تھا کہ کل صبح تڑکے آ جانا، گنگا کے گھاٹ کا نظارہ کرنے چلیں گے. دوسرے رکشہ والے کان کھڑے کی یہ باتیں سن رہے تھے. اگلی صبح میں ہوٹل سے نیچے اترا تو محمد اقبال نے بتایا کہ رات کے وقت کسی نے اس کی رکشہ کے پہیوں میں پنکچر کر دیا ہے، اور پنکچر کی مرمت 9-10 بجے تک ہو پائے گی. میں نے اس سے پوچھا کہ کتنی عمر سے تم یہاں بنارس میں سائیکل رکشہ چلا رہے ہو؟ ہم جب قریب 12 سال کے تھے تب میں چوری رکشہ چلا رہا تھا. چوری کیوں؟
क्योंकि मेरे माँ के इन्हें मंजूर था कि रिक्शा हमारा लड़का चलाए। माँ क्या चाहती थी? माँ चाहती थी कोई काम करे, मतलब इतना पर होता कि एक टाइम खाया जाए और एक टाइम नहीं खाने, कहीं इधर कपड़ा फटा है कहीं उधर कपड़ा फटा है। इस वजह से चोरी चोरी हम करीब 6 महीना तक रिक्शा चलाते रहे। उसके बाद मेरी माँ को मालूम हो गया, कुछ मारे हुए नहीं। फिर उसके बाद हम कहा अम्मा 100 रुपया 50 रुपया महीना मिलता है, इनमें 4 परिवार 5 परिवार खर्चा नहीं चलेगा। तब वही हमने रिक्शा स्टार्ट किया। धीरे धीरे चलाते चलाते करीब 5-6 साल का मतलब ऐसे गुजरते गए। हम लोग किराएदारी करते थे। उसके बाद धीरे धीरे अल्लाह के रहमो करम से हम लोग बहुत कायदे से पहनने ओढ़ने लगे। हमारी माँ ने मेरी शादी की, मेरे भाई की शादी की, छोटे वाले की, बहन की शादी भाई, और उसे बहुत खाई तो हम लोग ये है कि एक अपना परिवार हो, सुखी हो, आराम से दाल रोटी चटनी रोटी खाएं, आराम से इज्जत की ज़िंदगी गुजारें। ये अब तमन्ना है कि अब माँ की भी खाई से खा के गाड़ी खरीदेंगे, अगर मालिक ने साथ दिया इंशाल्लाह दिखा गाड़ी खरीद ले। कब तक आपका ख्याल है आप अपनी गाड़ी खरीद लेंगे? अभी तो हम कुछ भी नहीं कर सकते उसे, अगर अल्लाह चाहेगा तो आज हो जाए, कल हो जाए, साल भर में हो जाए, उसका रहमो करम हो जाएगा तो पल भर में हो जाएगा। अब मैंने पूछा कि रिक्शा खींचने की मशक्क़त करके रोज़ाना कितने पैसे कमा लेते हो? करीबन अगर ग्राहक सही मिल गया, अगर अच्छी तरीके से, तो कभी 200 भी हो जाता है, 400 भी हो जाता है, नहीं तो 2 दिन 4 दिन 5 दिन बोहनी तक नहीं होता है। अब कल समझ लीजिए कि दिन भर बैठे बैठे शाम को एक ग्राहक लग गए थे, आए गए, और आज तो समझ लीजिए एकदम खाली गया। क्योंकि सुबह आए तो देखा कि मतलब कि यहाँ इतने मुसलमान के मतलब दुश्मन है कि सवेरे आके देख रहे तो गाड़ी पंचर है, कोई खुसा हुआ है, उदास आके बैठे हैं, आपको भी नहीं ले जा पाएंगे, मतलब कि थोड़ा सर्विस कर सकें। मैंने पूछा तो क्या यहाँ गरीब मुसलमानों के लिए ज़िंदगी दुश्वार है? ये तो हम मतलब हर जगह देख चुके हैं जाके, क्योंकि खुद हमारे मुसलमान भाई भी ये नहीं चाहते कि ये गरीब है तो इसको अपने साथ हम बैठाएं, क्योंकि उनको खुद घिन मालूम देता है कि अरे ये हम इस पोजीशन से हैं और ये हमारे सामने बैठेगा, ये वजह से बहुत गिरा हुआ समझते हैं। और वो नहीं समझते कि इनको हम आगे बढ़ाएं, बल्कि उनसे अच्छे तो मतलब जो पंजाबी आते हैं, अगर गरीब है तो 4 पंजाबी मिलकर उनकी मदद करके दुकान खुलवा देता है। मगर हमारे मुसलमान भाई में ये बात यहाँ पे नहीं है, बनारस में। तो ये है बनारस उर्फ वाराणसी के एक गरीब साइकिल रिक्शा वाले की दास्तान। मेरा अगला पड़ाव पटना और उसके बाद कलकत्ता है, लेकिन मुझे पता है कि अब कोई स्टेशन लखनऊ के 4 बाग जैसा न होगा, जहाँ बड़े बड़े दरों वाले मुसाफिर खाने के ठंडे फर्श पर मुसाफिरों के पहलू से लगी गायें भी सो रही थीं, जहाँ प्लेटफार्म पर भीख मांगने वाली 9 उम्र लड़कियों के गोल घूम रहे थे, और वो चाय पीने वाले मुसाफिरों से चाय और बिस्किट खाने वाले मुसाफिरों से बिस्किट मांग रहे थे, जहाँ बेकार पड़ी हुई रेलवे लाइनों पर बेखानमा लोगों ने घर बसा लिए थे, और मैंने उनकी तस्वीर उतारी थी तो किसी ने कहा कि आइंदा ना उतारिएगा, रेलवे वाले पसंद नहीं करते। जहाँ रेलवे लाइन की दूसरी जानिब किसी बुजुर्ग की कब्र रही होगी, वहाँ अब बड़ा सा मज़ार बन गया था। चढ़ावे वालों की दुकानें और चाय खाने खुल गए थे, उर्स की तैयारी थी, स्कूलों की 9 उम्र लड़कियाँ पटरी पार करके वहाँ दुआएं मांगने आ रही थीं, और ये कहने की ज़रूरत नहीं कि फ़कीरों का मजमा लगा हुआ था, और आती जाती गाड़ियों के शोर शराबे से बेनियाज वो बुज़ुर्ग अपनी कब्र में महव ख्वाब थे। अनीस, दबीर और मीर तकी मीर के इस शहर के रेलवे स्टेशन पर कोई इबारत उर्दू में न थी, हर तहरीर हिंदी में थी। नो एग्जिट की जगह लिखा था निकास नशिद, इंक्वायरी पर लिखा था पूछताछ, वेटिंग रूम पर लिखा था प्रतिशालिया, रिटायरिंग रूम पर लिखा था विश्रामालिया। अलबत्ता लगेज और क्लोक रूम तक पहुँचते पहुँचते तर्जुमा करने वाला हाँप गया था, और वहाँ लगेज और क्लोक रूम की जगह मखसूस लखनवी अंदाज में लिखा था अमानती सामान घर। ये अलग बात है कि लखनऊ के बुज़ुर्ग अपनी तहजीब की जो अमानत छोड़ गए थे, अब उसे रखने के लिए वहाँ जो थोड़े बहुत सामान घर बचे थे, वो भी मीर तकी मीर के दिल की तरह ढहे जा रहे थे। और अब आप खुद ही कयास कर लीजिए कि रात किस खराबी से गुजरेगी। बहरहाल मेरी रात ट्रेन में गुजरी। लखनऊ से बनारस तक रास्ते के सारे मंजर अंधेरा निकल गया। सुबह तड़के मैं बनारस पहुंचा तो गंगा के घाट पर स्नान करने वालों का हुजूम था। लोग दरिया का पानी सूरज की नज़र कर रहे थे, और घाटों पर नहाने वालों का
اور مندروں کی گھنٹیوں کا شور تھا. سویا ہوا بنارس جاگ رہا تھا اور سامنے ریل کا وہ پل نظر آ رہا تھا جہاں ہر ریل گاڑی ضرور رکتی ہے تاکہ مسافر چلتے چلتے گنگا میاں کا درشن کر لیں. Last part. آئیے ریل گاڑی میں بیٹھیں اور کوئٹے سے کلکتے تک چلیں. بنارس کے پلیٹ فارم پر مسافر ہی مسافر تھے اور تل دھرنے کو جگہ نہ تھی. اتنے میں ایک موٹی تازی گائے گیٹ سے داخل ہوئی اور اس کھچا کھچ بھرے ہوئے پلیٹ فارم پر ٹہلنے لگی. وہ جو مجھے کولہا مارتی ہوئی نکلی تو جی چاہا کہ کچھ کہوں، مگر پھر اس خیال سے چپ رہا کہ یہ ہندوستان ہے اور اس سے بھی بڑھ کر یہ کہ یہ بنارس ہے. بنارس سے چل کر ہر گاڑی چند منٹ بعد کاشی کے اسٹیشن پر ضرور ٹھہرتی ہے. مقصد یہ ہے کہ ٹرین میں بیٹھے ہوئے مسافر جی بھر کر گنگا کے درشن کر لیں. رات ہونے لگی تھی اور گنگا سے زیادہ اس کے کنارے جلتی ہوئی ارتھیوں کے شعلے نظر آ رہے تھے. ارتھیوں کی راکھ میں سونا ٹٹولنے والے غریب غربا بھی اپنے گھروں کو جا چکے تھے اور میری گاڑی آہستہ آہستہ پٹنہ کی طرف رینگ رہی تھی. میں پٹنہ پہنچا تو سرزمین بہار کو جیسا سنا تھا ویسا ہی پایا. شہر کے ایک مصروف بازار سے میں سائیکل رکشہ پہ بیٹھا ہوا گزر رہا تھا کہ دیکھا کہ 10-10 12-12 سال کے لڑکوں کا غول ایک شخص کو ہلاک کرنے کی کوشش کر رہا ہے. جی ہاں، ہلاک، قتل. اور وہ شخص لڑکھڑاتا ہوا بھاگ رہا ہے اور لڑکے اپنے چھوٹے چھوٹے ہاتھوں میں بڑی بڑی اینٹیں اٹھائے اس کا سر پھوڑنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور دکاندار لڑکوں کو روکنے یا اس شخص کو بچانے کے بجائے جلدی جلدی اپنی دکانوں کے کواڑ بھیڑ رہے ہیں. یہ منظر دیکھ کر میرے رکشہ والے نے رکشہ کی رفتار تیز کر دی. مجھ سے بھی وہ منظر نہ دیکھا گیا. میں نے بھی رکشہ والے کو رکنے کا مشورہ نہیں دیا. پٹنہ میں مجھے سب سے مفید مشورہ خدا بخش لائبریری والوں نے دیا. میں نے پوچھا کہ آپ کے شہر میں کوئی ریلوے کا پرانا ملازم مل جائے گا جو اچھی گفتگو کرتا ہو. انہوں نے کہا کہ یہاں محمد نظام الدین صاحب ہیں جو نہ صرف ریلوے کے ریٹائرڈ افسر ہیں بلکہ شاعر بھی ہیں. جھٹ انہیں فون کیا گیا. فوراً سائیکل رکشہ منگوایا گیا اور ایک نالے جیسی نہر کے کنارے کچے راستے پر چلتا ہوا جب تک ہمارا رکشہ نظام الدین صاحب کے گھر پہنچتا وہ پچھواڑے کے تالاب سے تازہ مچھلی منگوا کر اس کا بے حد لذیذ سالن پکوا چکے تھے. نظام الدین صاحب بہت دلچسپ آدمی نکلے. انہوں نے آج سے 40 سال پہلے ریلوے کی ملازمت اختیار کی اور پھر ان دونوں نے ایک دوسرے کو نہیں چھوڑا. نظام الدین صاحب دنیا کا اور دنیا والوں کا قریب سے مشاہدہ کرنا چاہتے تھے. وہ انہوں نے خوب کیا. میں نے کہا کیسے کیسے لوگوں سے پالا پڑا، کیسے کیسے واقعات آپ پر گزرے، کچھ ہمیں بھی سنائیے. ان کی داستانیں وہیں صف بستہ ہو گئیں. کہنے لگے، ایک بمبئی کا نوجوان مجھے ملا. اس نے کہا کہ میں بمبئی کے ہیڈ ٹکٹ کلکٹر کا بیٹا ہوں اور میرا سب سامان چوری ہو گیا ہے گاڑی میں. تو ایک چونکہ ہم پیشہ آدمی کا نام لے رہا اس کا بیٹا ہے اس لیے کہ ہمدردی ہوئی. اس کو 2-3 روز تک ٹھہرایا. اس نے کہا کہ میں نے اپنے گھر پر ٹیلیگرام دیا ہے پیسے کے لیے، تو مجھے کوئی یہاں جانتا نہیں ہے، آپ کی کیئر آف میں پیسے منگا رہا ہوں. بڑی اچھی بات ہے. 2-3 روز کے بعد اس کے پیسے بھی آ گئے بائی ٹیلیگرام. اس کو ڈیلیوری بھی ہو گئے، آئیڈینٹیفیکیشن اس کا کر دیا گیا. ابھی 2 ہی گھنٹے کے بعد پوسٹل کا آدمی آ کے صاحب وہ آدمی تو فراڈ تھا، اس لیے کہ پھر ہم کو بمبئی سے ٹیلیگرام آیا کہ اسٹاپ پیمنٹ. معلوم ہوا کہ سفر میں اس نے کسی آدمی کا نام پتہ معلوم کر دیا، اس کے نام سے اس کے گھر پر ٹیلیگرام کر دیا اس کے وائف کو. اس کی وائف نے اس کو پیسہ بھیجا اس سے وہاں سے. تو ایسا بھی ہوتا ہے بعض اوقات. نظام الدین صاحب نے اپنے ریلوے کے تجربے کا ایک اور دلچسپ واقعہ سنایا. اس بار ان کی مٹبھیڑ ایک اور طرح کی شخصیت سے ہوئی. میں کلکتے ڈیوٹی میں جا رہا تھا. میری ملاقات راستے میں جیسی ڈی اسٹیشن پر
ایک GRP पुलिस का अफसर आए, एक साहब को साथ लिए हुए. उन्होंने कहा कि इनको आप ठीक से अपने साथ लेते जाएंगे. इतना ही कहने का मौका मिला था, गाड़ी खुल गई थी. मैंने उनको बुलाया, मैंने बैठाया. कुछ नॉर्मल हुए वो. मैंने उनसे उनका तारुफ पूछा तो पहले तो उन्होंने बतलाया नहीं. मैंने देखा कि बहुत परेशान है वो. ज़्यादा इसरार करने पर उन्होंने बतलाया कि मेरा सब सामान रात में चोरी हो गया है, मेरे पास कुछ नहीं है अभी, और दिन के 2 बज रहे हैं, मैंने अभी तक कुछ खाया नहीं. और ऐसा भी हो सकता है कि मेरे ऐसा आदमी दिन भर पैसे की वजह से भूखा रह गया हो. मेरे पास अपना खाना था, मैंने निकाल के फ़ौरन उनको खाना दिया, साबुन दिया. बाथरूम गए, वो फ्रेश होकर के आए, उन्होंने खाना खाया. फिर जब नॉर्मल हुए, इत्तेफाक की बात कि मैं उनको एयर कंडीशनर में लेकर बैठा हुआ था. जो कुछ और वो बेतकल्लुफ़ हमसे हुए, तब उन्होंने बतलाया कि मैं सदर जमहूरिया का दामाद हूँ, अब मैं सिंगापुर जा रहा हूँ. उनके पास पैसे भी नहीं थे. अब वो हिचकिचा रहे थे मुझसे ये कहने के लिए कि मेरे पास पैसे नहीं हैं, क्या नहीं है. रात के 12 बजे मैं कलकत्ते गया, पहुंचा. वहाँ अपने रेस्ट रूम में उनको ले गया. उन्होंने इसरार किया कि 4 बजे मेरा फ़्लाइट है सिंगापुर का, मुझे जाना है बहुत ज़रूरी. टिकट मेरे पास रह गया है. पुलिस से मैंने रब्ता किया कि इनको एयरपोर्ट वैसे तो नहीं जाने दूंगा. पुलिस से मैंने मदद की कि भाई कोई पहचान के टैक्सी वाला कर दीजिए. पुलिस ने एक टैक्सी वाला पहचान कर दिया हमको. मैंने उनको बैठाया और फिर वो सिंगापुर गए. और निज़ामुद्दीन साहब ने एक वाक़या तो ऐसा सुनाया कि जिस पर उन्हें नाज है, और अगर आप मुझसे पूछें तो सच ये है कि इस वाक़े में ज़रा सा फ़ख्र मेरा भी शामिल है. सुनिए. मैं एक रोज़ एयर कंडीशन को चेक कर रहा था. एक साहब का टिकट मैंने देखा, हस्बैंड वाइफ थे. टिकट गलत था उनका. मैंने कहा ये टिकट गलत था आपका, आप दूसरी टिकट बनवा लें. पढ़े लिखे आदमी थे, शरीफ आदमी थे. उन्होंने देखा, समझा गलती हो गई थी, किसी दूसरे को उन्होंने टिकट कटाने के लिए दिया था. उन्होंने फ्रेश टिकट बनवा लिया हमसे. एयर कंडीशन का टिकट था, बहुत ज़्यादा किराया हुआ. मैं जब अपने काम से फारिग हुआ तो मैं सोचने लगा कि इस शख्स का पैसा तो बेकार इतना चला गया. नया शरीफ आदमी था, कोई हुज्जत भी हमसे नहीं की, टिकट बनवा ली इसने. मैं फिर उनके पास गया. मैंने कहा कि आप वो टिकट मुझे दे दें, पहली वाली. मैं कोशिश करूंगा कि आपके पैसे मिल जाएं. अगर पैसे मिल गए तो पता आप दे दें, मैं आपके घर पर पहुंचा दूंगा. उसने दे दिया. दूसरे रोज़ मैंने रिफ़ंड ले लिया उनके पैसा, और 1 हफ्ते के बाद जो पता उन्होंने दिया था, मैं उनके घर पर पहुंचा. उस वक्त रात के 9 बज रहे थे. तलाश करने में हमको बहुत वक्त लग गया. उनका मकान, पटना के रहने वाले थे वो. तो उनके घर पर जो पहुंचा, पहले तो उन्होंने पहचाना नहीं मुझे, इसलिए उस वक्त मैं वर्दी में नहीं था. बाद में जो पहचाना तो दरवाज़ा खोला, अपने ड्राइंग में ले गए, बैठाया. मैंने कहा कि आपका वो पैसा वापस हो गया, मैं देने आया हूँ. तो मुझे ताज्जुब से देखने लगा. वो ऐसा भी होता है, घर पर कुछ शख्स हमको पैसा पहुँचाने आता है. उसने फिर मेरा नाम पूछा. मैंने कहा मेरा नाम मोहम्मद निज़ामुद्दीन है. सर उसने ऊपर नीचे कहा, बोला कि इसीलिए. ये थे पटना के जनाब मोहम्मद निज़ामुद्दीन निज़ाम, और ये हैं पटना के रेलवे स्टेशन की 5 साल पुरानी मुलाजमा मीना देवी. हुआ ये कि मैं कलकत्ते जाने के लिए स्टेशन पहुंचा और फर्स्ट क्लास की इंतज़ार गाह में दाखिल हुआ तो देखा कि एक बुज़ुर्ग इंतज़ार गाह के दरवाजे पर बैठे आते जाते लोगों की निगरानी कर रहे हैं. मगर भला क्यों? पता चला कि फर्स्ट क्लास के वेटिंग रूम में चोरियां बहुत होती हैं. अजनबी लोग मुसाफिरों का सामान उठाकर चंपत हो जाते हैं. इंतज़ार गाह में सफाई करने वाली खातून अपने मखसूस बिहारी लहजे में बताने लगीं, बराबर यही धंधा होते रहता है. अच्छा. हाँ. फर्स्ट क्लास में ज़्यादा होता है क्या? पैसेंजर का ना गलती है, आपको पर सामान छोड़ के चल जाता है. किस तरह के लोग होते हैं जो ये चोरी करते हैं? देखने में कैसे होते हैं? देखने में तो एकदम VIP रहते हैं. हाँ. और सूटकेस ले जाते? समझ ही नहीं सकते. अच्छा. हाँ. हम लोग तो अपने अपना ड्यूटी में रहते हैं. अच्छा, रेलगाड़ी में तो अब जंजीरें लगा दी हैं, उसमें सामान में ताला डाल देते हैं लोग. उसमें से भी ले भागता है. उसमें चलती गाड़ी में हाँ, चलती गाड़ी में लेकर कूद जाता है. मैंने खातून से पूछा कि आप मुसाफिरों का इतना ख्याल रखती हैं, मुसाफिर आपको 5-10 रुपए देते हैं या नहीं? नहीं, हम नहीं. आप लेती नहीं? नहीं, हम नहीं मांगते. अगर हम दें तो आप ले लेंगी?
नहीं, अब खुशी से चाय कोई पिलाए बात अलग है। लाओ एक चाय लाओ उनके लिए। आपका क्या नाम है? मीना देवी। मीना देवी के लिए चाय लाइए भाई। पटना से कलकत्ते तक मेरा सफ़र दिन के उजाले में हुआ और बड़ा अच्छा हुआ। गाड़ी स्टेशन से निकली और सपाट मैदानों में दौड़ने लगी। लड़के क्रिकेट खेल रहे थे। खपरेल की छतों वाले मकानों में औरतें अपने सरों के बाल सुखा रही थीं। तपती धूप में राहगीर कच्ची सड़कों पर काली छतरियां ताने हुए चल रहे थे। राह में गांव आ रहे थे, उनमें अधूरी मस्जिदें आ रही थीं। छोटे छोटे स्टेशन तेजी से गुजर रहे थे और उनके प्लेटफार्मों पर लोग शायद घंटों पहले से आए बैठे थे और शायद अभी उन्हें घंटों बैठना था। हिंदुस्तान में ये रिवाज आम है, लोग एक एक दिन पहले आकर स्टेशनों पर पड़ाव डाल देते हैं। जब तक मैदान, खेत, देहाती सड़कें और उनके किनारे लगे हुए दरख्त और कहीं कहीं अकेले खड़े हुए सायेदार पेड़ चलते रहे, बिहार चलता रहा। राह में एक स्टेशन आया जिसका हमने कभी नाम भी नहीं सुना था। उसका नाम था झाझा। उस स्टेशन को न जाने किसने और कैसे बेहद साफ रखा हुआ था। हर चीज़ पर टाइल लगे हुए थे। पीने के पानी की टोटियां झिलमिला रही थीं। बैतुल खला मुसलसल धोए जा रहे थे। अलबत्ता सफाई का वो मतवाला स्टेशन मास्टर हिंदी ज़बान से अपने इश्क का इजहार किए बगैर न रह सका। उसके स्टेशन की दीवारों पर लिखा था, हिंदी के द्वारा सारे भारत को एक ही सूत्र में पिरोया जा सकता है और हिंदी में अखिल भारतीय भाषा बनने की क्षमता है, मतलब ये कि सलाहियत है। अगला स्टेशन जामताड़ा का था। उसके स्टेशन मास्टर को हिंदी को बढ़ाने से ज़्यादा आबादी को घटाने की फिक्र थी। उसने अपने स्टेशन की पेशानी पर लिखा था, 2 बच्चों की हस्ती से कटे जिंदगी मस्ती से। उसके बाद ट्रेन बुलंदी पे चढ़ने लगी। राह में एक बड़ा दिलकश और पुरफजा स्टेशन आया। उसका नाम भी दिलकश था, सिमुलता लता। फिर चितरंजन का स्टेशन आया और रियायत शेरी पर मैं हंसे बगैर न रह सका। शुरू में रेल के इंजन इसी चितरंजन में बना करते थे। और उसके बाद बंगाल आ गया। चट्टानें, टीले और पहाड़ियाँ आ गईं, हरियाली आ गई, कारखाने आ गए, कानें आ गईं, ताहद्दे निगाह फैले हुए धान के खेत आ गए। जगह जगह गांव आने लगे, झोंपड़ियों से भरे हुए गांव। बस एक चीज़ पीछे रह गई, उर्दू में लिखे हुए स्टेशनों के नाम। अब सारे नाम अंग्रेज़ी, हिंदी और बंगाली में लिखे थे। दीवारों पर इश्तहार भी बंगाली में लिखे थे। मैं सोचने लगा कि यहाँ बचपन की गलतकारियों के जो मरीज़ बंगाली नहीं पढ़ सकते, उन्हें कैसे पता चलेगा कि किस वैद्य के पास जाएं और हकीम के पास कैसे पहुँचें। अलबत्ता मैं वहाँ पहुँच गया जहाँ मुझे पहुँचना था, कलकत्ता, जिसके बड़े स्टेशन का नाम है हावड़ा और जो एशिया के सबसे बड़े रेलवे स्टेशनों में गिना जाता है। इसी हावड़ा से मशरक़ी हिंद की तारीख की पहली रेलगाड़ी 3 फरवरी सन 1855 को चली थी। रानीगंज तक जाने वाली इस इफ्तिताही ट्रेन पर लॉर्ड डलहौसी को सफ़र करना था, मगर उस रोज़ हिज लॉर्डशिप की तबीयत नासाज थी, बदकिस्मती से। इफ्तिताह के वक्त यानी सन 1855 में हावड़ा के मकाम पर बहुत सी झोपड़ियाँ थीं और कुछ शेड और गोदाम थे। कलकत्ते से लोग फेरी के ज़रिए दरिया पार करते थे, तब हावड़ा पहुँचते थे। बाद में कश्तियों का पुल बना, जिसे हुगली से गुजरने वाले जहाज़ों के लिए बार बार खोलना पड़ता था, और तकरीबन 90 साल बाद ये मौजूदा ऊंचा पुल तामीर हुआ। इतना बड़ा पुल बनाने वाले को उस वक्त ख्याल भी ना आया कि कभी इस पुल पर सुबह शाम लाखों अफराद चलेंगे और ये पुल भी तंग पड़ जाएगा। बकौल रामलाल, जैसे मैंने हावड़ा ब्रिज को पेश किया कि खौए से खवा चल रहा है, आदमी आगे पीछे चल रहे हैं, इतनी जगह नहीं है कि आदमी गिर जाए, मर जाए तो ज़मीन पर गिर पड़े, गिर नहीं सकता, मर जाएगा तो चलता रहेगा मुर्दा। इतनी भी तो जगह ही नहीं मिस्टर जी, बोलते हमें लोग पट्टी निकाल के जगह नहीं। तो ये है कलकत्ते का जिक्र। हावड़ा के स्टेशन से हर रोज़ 12 लाख और शहर के दूसरे स्टेशन सियालदा से रोज़ाना 5 लाख मुसाफिर गुजरते हैं। माल से लदे फंदे दुकानदार, दूध के बर्तन उठाए हुए खोसी, दफ्तरों को लपकते हुए क्लर्क,
इम्तहान के खौफ से बौखलाए हुए तालिब इल्म, आगे आगे शोहर, पीछे पीछे साड़ियों में लिपटी हुई नई नवेली दुल्हनें, इसी हुजूम के दरमियान आवारा गायें और नंग धड़ंग दीवाने। गरज ये कि रोज़ सुबह एक सैलाब कलकत्ते आता है और शहर की आबादी में 20 लाख का इजाफा करके रात होने से पहले पहले वापस चला जाता है। ये सिलसिला न जाने कब से जारी है और न मालूम कब तक चलेगा, लेकिन रेल कहानी का ये सिलसिला यहीं ख़त्म होता है। BBC लंदन से मेरी 24 बरस की वाबस्तगी भी यहीं ख़त्म हो रही है। चंद हफ्ते बाद मैं रिटायर हो रहा हूँ। लोग रिटायर होते हैं तो उदास होते हैं, मगर मैं मसरूर हूँ। लोग पेंशन लेकर जाते हैं, मैं अपने सामाइन की मोहब्बतें बटोर कर जा रहा हूँ। इतनी बहुत सी शफ़क़तें, इनायतें और नवाजिशें कि मुझे यकीन है कि अब बाकी उम्र चैन से कटेगी इंशाअल्लाह। खुदा आपको खुश रखे। और अपना रास्ता तय करते के पहिए जोरत चलते और अपना रास्ता तय करते। प्याले से काम निकाले, प्याले से काम निकाले, बच्चे समझे थे